नाजरीन आदाब, मैं मुदस्सिर अहमद, चीफ एडिटर रोज़नामा आज का इनकलाब। नाजरीन, इस मुल्क को आज़ाद हुए तकरीबन 70 साल बीत चुके हैं। 70 सालों में इस मुल्क के मुसलमानों ने, इस मुल्क के अवाम ने कई नशे व फराज को देखा है, खुशी और गम का माहौल दोनों देखा है। इसके बावजूद इस मुल्क के मुसलमान इस मुल्क को अपना मुल्क ही नहीं बल्कि गुलिस्तान मानते हैं। अब आज की जो हालात हैं उन हालात पर हम थोड़ा रोशनी डालेंगे। मुल्क में मुसलमानों की क़ियादत के नाम पर कई तंजीमें क़ायम हुई हैं, लेकिन जहाँ तक हम समझते हैं कि ये जो तंजीमें क़ायम हो रही हैं, ये जो इदारे क़ायम हो चुके हैं, वो मुसलमानों की सही तरीक़े से क़ियादत करने में नाकाम रहे हैं। अगर इस मुल्क के मुसलमानों को, आने वाली नस्लों को, नई नस्लों को, नौजवान नस्लों को सही क़ियादत नहीं मिलती है तो यकीनन आने वाले दिन मुसलमानों के लिए ही नहीं बल्कि सारे मुल्क के लिए ख़तरनाक साबित होंगे। ये मेरा दावा ही नहीं बल्कि तारीख़ के पन्नों को आप पलट कर देखें तो इस तरह के कई शवाहिद आपके सामने मिल सकते हैं। जब हिंदुस्तान आज़ाद होने जा रहा था या फिर आज़ादी की लड़ाई चल रही थी, उस वक्त मुसलमानों को बेदार करने के लिए हिंदुस्तान के ऐसे अजीम सपूतों ने एक अहम हथियार को उठाया जिसे इस रहती दुनिया तक याद किया जा सकता है, और वो हथियार है मीडिया। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, सर सैयद अहमद ख़ान, मोहम्मद अली जिन्ना, शौकत अली ब्रादरान ने मीडिया हाउसेस का क़याम किया और इन मीडिया हाउसेस के ज़रिए से वो इस मुल्क के अवाम को इस कदर बेदार करते रहे कि वो जंग आज़ादी को जिहाद का नाम दिया और इस जिहाद में बाकायदा अपने आप को पेश किया। इस जंग आज़ादी को मुख्तलिफ़ तरीक़ों से उन्होंने अंजाम दिया है, ये बात तफसीली है, लेकिन जिस मीडिया के ज़रिए से बेदारी लाई गई थी, आज उसी मीडिया को हम मुसलमान फरामोश करने लगे हैं। आज़ादी के 70 साल बाद हम देखेंगे कि हमारे मुल्क में 892 मीडिया हाउसेस या मीडिया चैनल्स मौजूद हैं जो मुख्तलिफ़ तरीक़ों से ख़बरें पेश कर रही हैं, लेकिन इन मीडिया हाउसेस की सरपरस्ती ना मुसलमानों के पास है, ना ऐसी सेकुलर ताकतों के पास है जो सही और हकीकी ख़बरें पेश कर सकें। इसी वजह से आज हम जुल्म और सितम का शिकार हो रहे हैं। ये बात किसी से कोई भी इनकार नहीं कर सकता। हर एक यही बात कह रहा है कि आज मीडिया मखसूस तबके को टारगेट कर रहा है, लेकिन सवाल ये है कि क्या इस मखसूस तबके को टारगेट करने वाले मीडिया का जवाब देने के लिए हमारे पास मीडिया मौजूद है? जवाब नहीं मिलेगा। नहीं। नाजरीन, सर सैयद अहमद ख़ान, मोहम्मद अली जिन्ना, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जैसे सहाफ़ियों ने इस मुल्क के नौजवानों को ये पैगाम दिया कि हमारे मुल्क के मुस्तक़बिल के लिए, हमारे मुल्क की आज़ादी के लिए अगर हमें कोई हथियार उठाना है तो वो हथियार है क़लम। इस क़लम के बग़ैर ना हमें बेदारी लाई जा सकती है, ना ही हकीकत को बयान किया जा सकता है। लेकिन आज हम इस क़लम को एक तरफ रख चुके हैं। इसके बजाय हम अपने आप को महदूद करते हुए मीडिया को गैर ज़रूरी समझ रखा है। फ़िलहाल हमारे सामने कुछ ऐसी मिसालें आ रही हैं, कुछ ऐसे वाक़यात आ रहे हैं जो हमारे मुल्क के लिए ही नहीं बल्कि कौम के लिए भी ख़तरनाक साबित हो सकते हैं। सुनने में आया है कि कुछ तंजीमें कुछ मुस्लिम तंजीमें जो अपने कौम की फलाह व दिफा के लिए मुस्लिम सेल्फ डिफेंस फोर्सेस या फिर यूं कहिए कि अपने दिफा के लिए कुछ नौजवानों को तैयार कर रहे हैं, जिन्हें मार्शल आर्ट सिखाया जा रहा है, जिन्हें सेल्फ डिफेंस टेक्निक सिखाए जा रहे हैं, तलवारबाजी, लाठी चलाना, ये सब चीज़ें सिखाई जा रही हैं। ये टीम की शक्ल में बनाई जा रही हैं। ज़रा हम आपको माजी की तरफ ले चलते हैं कि जिस तरह इससे पहले भी कई तंजीमें और कई इदारे इन चीज़ों को अंजाम देने की कोशिश करते रहे, लेकिन नतीजा ये हुआ कि उन्हें आखिर में दहशतगर्द करार दिया गया और कई तंजीमों पर पाबंदियां आयद कर दी गई और उन तंजीमों के कारकुनान आज भी जेलों में बंद हैं,
جس کا وہ خمیازہ اٹھا رہے ہیں. لیکن آج کا دور دیکھیے، جس ملک میں ہم رہ رہے ہیں اس ملک کا نظام جمہوری نظام ہے. اس جمہوری نظام کی 4 ستون ہیں، جس میں عدلیہ ہے، ایوان ہے یعنی لیجسلیچر ہے، تیسرا نوکرشاہی نظام ہے، اور چوتھا میڈیا ہے. ان چاروں شعبوں میں مسلمانوں کی قیادت نہ کے برابر ہے. پارلیمنٹ سے لے کر گرام پنچایت تک دیکھیے کہ مسلمانوں کی نمائندگی نہیں ہے. آپ سرکاری دفاتر میں جائیں، وہاں پر 100 افسروں کے درمیان ایک مسلم افسر دکھائی دیتا ہے. عدالت میں جائیں، وہاں پر وکلاء کی کثیر تعداد غیروں کی ہے، مسلمانوں کی نہیں ہے. ججوں کی فہرست دیکھیے، اس میں بھی جو ہے مسلمانوں کی نمائندگی نہیں ہے. سپریم کورٹ میں پچھلے 3-4 سالوں سے ایک بھی مسلمان جج نہیں ہے. یہ سب سے بڑی تشویشناک بات ہے. سوال یہ ہے کہ کیا ہم مسلمان ان چیزوں پر توجہ دینا ضروری نہیں سمجھ رہے ہیں؟ ضرورت تو اصل میں ان چیزوں میں جانا ہے، ان شعبوں میں جا کر اپنے وجود کا مظاہرہ کرنا ہے، ان شعبوں میں جا کر اپنے حقوق کی لڑائی لڑنا ہے. اگر ڈاکٹر بی آر امبیڈکر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے بعد اپنے آپ کو فارن کنٹریز میں ہی روزگار کے لیے موقع تلاش کرتے تو یقیناً انہیں اچھی تنخواہ، اچھا پروفیشن مل جاتا. لیکن انہوں نے اس ملک میں ہو رہی دلتوں پر ہو رہی ناانصافی سے لڑنے کے لیے واپس اس ملک کو آئے اور یہاں کے نظام کو تبدیل کرنے کے لیے خود کو پیش کیا. اپنی تعلیمی صلاحیتوں کا انہوں نے مظاہرہ کیا اور دستور ساز کمیٹی کے چیئرمین مقرر ہوئے. اور اس دستور ساز کمیٹی کے چیئرمین ہونے کے بعد انہوں نے سب سے زیادہ اگر مراعات انہیں فیسلٹیز کسی کو دیے ہیں تو دلتوں کو، جو خود کی ایک قوم تھی. لیکن آج ہم مسلمانوں کی حالت ایسے نہیں ہے. ہمارے نوجوانوں کو سیلف ڈیفنس کے نام پر گمراہ کیا جا رہا ہے. یہ گمراہی نوجوانوں کے لیے خطرناک نہیں، پورے ملک کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتی ہے. آج ہمارے پاس جو تنظیمیں جو ہندوتوا کے نام پر چل رہی ہیں یا فرقہ پرستوں کے نام پر چل رہی ہیں، یہ تنظیمیں پہلے سے ہی دہشت گردی کا درس دے رہے ہیں. کئی نوجوانوں کو لاٹھی چلانا، ترشول بانٹنا، تلوار چلانا، بندوقیں چلانا یہ سکھا رہی ہیں. اگر ہم اس کا جواب اسی طریقے سے دینا چاہیں گے تو اس ملک کو خطرہ ہے اور خود مسلمانوں کے لیے بھی خطرناک ثابت ہو سکتا ہے. ہم کہنا چاہیں گے کہ ہمارے نوجوانوں کو، مسلم نوجوانوں کو اگر کیمپ آرگنائز کر کے ٹرین کرنا ہے تو انہیں آئی اے ایس کے لیے ٹرین کیا جائے، آئی پی ایس کے لیے ٹرین کیا جائے، آئی ایف ایس کے لیے ٹرین کیا جائے، جرنلزم کے لیے ان کو داخلے دلوائے جائیں، وکیل بننے کے لیے انہیں آمادہ کریں، اچھے پولیٹیشین بننے کے لیے ہمارے نوجوانوں کو سامنے لایا جائے. اگر یہ چیزیں ہو رہی ہیں تو یقیناً ملک بچ سکتا ہے، قوم بچ سکتی ہے، مسلمان بچ سکتے ہیں. مسلمان ہی نہیں، سامنے والی دوسری قومیں بھی بچ سکتی ہیں. ورنہ اس ملک میں خون ریزی کے حالات پیدا ہوں گے اور پھر ایک نئے ہندوستان کو جوڑنے کے لیے کئی صدیاں گزر سکتی ہیں. اگر مسلم سینا بنانا ہے تو نوجوان، تعلیم یافتہ نوجوانوں کی سینا بنائیں جو آئین کے دائرے میں رہ کر اپنے حقوق کے لیے لڑائی کر سکیں، آئین کے دائرے میں رہ کر آئین کا استعمال، کانسٹیٹیوشن کا استعمال کرتے ہوئے اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کر سکیں، اپنی قوم کو فائدہ پہنچا سکیں، اپنے اوپر ہو رہے ظلم و ستم کو روکنے کی کوشش کریں، سوشل جسٹس کے لیے وہ آواز اٹھا سکیں. لاٹھی اور تلوار سوشل جسٹس کے لیے نامناسب ہے. یہی آج کا ہمارا پیغام ہے. اگر مسلم سینا بنانی ہے تو تعلیم یافتہ بنائیں، ورنہ جو مسلم سینا کا تصور پیش کیا جا رہا ہے اس مسلم سینا کی وجہ سے زندگی بھر کر رونا یقینی ہے. ناظرین، یہ آج کی بات تھی. امید کہ آپ کو یہ بات پسند آئی ہوگی. ہم کل پھر نئی بات کے ساتھ آپ کے سامنے پیش ہوں گے. تب تک کے لیے آداب. اس بات کو آپ دوسروں تک پہنچائیں، اس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور دوسروں تک شیئر کریں. شکریہ.